अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। ऑडियो बनाने का मकसद ये है कि हीरा ग्रुप के इन्वेस्टर्स के लिए, चाहे वो कंप्लेनर्स हो या नॉन कंप्लेनर्स हो, दोनों के लिए एक अपडेट देना था। एक अहम व ज़रूरी अपडेट है। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह हीरा ग्रुप ने एक प्रॉपर्टी को बता दिया है कि ये जो है तकरीबन 900 करोड़ या 900 करोड़ की प्रॉपर्टी है, और ये प्रॉपर्टी को हम लिक्विडेट करेंगे और क्लेमेंट्स का अमाउंट देंगे। तो आप सोचिए कि इतनी ज़्यादा वैल्यू की प्रॉपर्टी है, और इसको सिर्फ वैल्यू नहीं बताया, हीरा ग्रुप ने उसका जो ख़रीदार है, जो बायर है, उसका जो उसको ख़रीदने वाला है, उसका भी डिटेल के साथ सबमिट किया, तमाम एविडेंसेस के साथ, तमाम डॉक्यूमेंट्स के साथ सबमिट किया। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले कुछ सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में, मार्च के, उस वक्त ऑर्डर में ये आया था कि 87 प्रॉपर्टीज़ में से किसी भी प्रॉपर्टी को जो है वो लोग आइडेंटिफाई करके उसको ट्रांसपेरेंट, साफ़ और शफाफ तरीके से मार्केट प्राइस पे बेच सकती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बायर के साथ हीरा ग्रुप जो है ये प्रपोज़ल और ये करने के लिए तैयार है कि अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 900 करोड़ वैल्यू की प्रॉपर्टी को जो है बेचेंगे और क्लेमेंट्स पे अमाउंट को देंगे। और क्लेमेंट्स भी वही क्लेमेंट्स जो जेन्युइन है, जो वेरीफाइड है। और क्लेमेंट्स के लिए एक बात जो अभी तक नहीं आई है सामने, और शायद किसी को मालूम होगा, क्लेमेंट्स को, जो कंप्लेनर्स है उनको मालूम है या नहीं मालूम है, लेकिन उनको ये जानना ज़रूरी है कि इन्वेस्टमेंट का TCN सर्टिफिकेट जो था उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिए। क्योंकि कुछ लोग जेरोक्स कॉपी या दूसरी डॉक्यूमेंट से वो नोटरी करा के भेज रहे हैं, SFIO में क्लेम कर रहे हैं, लेकिन उनका जो ओरिजिनल TCN डॉक्यूमेंट था इन्वेस्टमेंट का, चाहे वो गोल्ड का हो या टेक्सटाइल्स का हो या फूडेक्स का हो, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ उनको जो है नोटरी करना था। KYC अपडेट भी चाहिए था इसके साथ ही साथ। तो जो आधार है या दूसरे KYC अपडेट है, क्योंकि डुप्लीकेशन नहीं होना चाहिए और वेरिफिकेशन क्लियर प्रोसेस होना चाहिए। और ये जो आज जो क्लेमेंट्स को ये मुश्किल चीज़ों का सामना करना पड़ा है, इसके ज़िम्मेदार ख़ुद ये दुश्मनान हीरा है, जो शहबाज, यूनुस, चांद और इस तरह के जितने लोग हैं, ये जो कंप्लेंट कराए ना, ये जो क्लेमेंट से, इन लोगों ने प्रोसेस को फॉलो ठीक तरीके से नहीं किया। बस इनको ये चाहिए था कि उठाओ, क्लेम कर दो, कंप्लेंट कर दो। इस तरीके से लोगों को गुमराह करते गए, क्योंकि इनको अपना फ़ायदा था, इनको अपना उल्लू सीधा करना था। इन लोगों ने अपना फ़ायदा देखा, ना कि जो है क्लेमेंट्स का फ़ायदा देखा। आज भी जो क्लेमेंट्स के लिए तैयार है वो हीरा ग्रुप कंपनी तैयार है। और इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग सोचिए कि एसेट्स की वैल्यू क्या है और लायबिलिटीज़ की क्या है। एसेट्स जो प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू हीरा ग्रुप दे रही है, लिक्विडेट करने के लिए तैयार है कि हम बेचेंगे इसको। तो बायर को भी बता रही है कि बायर के साथ ये प्रॉपर्टी तैयार है, मार्केट वैल्यू पे और ट्रांसपेरेंसी के साथ तैयार है। तो अल्हम्दुलिल्लाह क्लेमेंट्स का अमाउंट भी जो है हीरा ग्रुप प्रॉपर्टी बेचकर बता रही है कि जो है उनका अमाउंट्स मिलेगा। तो उनका अमाउंट्स SFIO के थ्रू ही मिलेगा। और ये प्रोसेस में जो क्लेमेंट्स का अमाउंट वापस मिलने का प्रोसेस है, उसके लिए मिनिमम कम से कम 1 साल लगेगा। अब इसके आगे कितना टाइम लग सकता है उसकी कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है 1 साल से 1.5 साल, 2 साल या 5 साल या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। हम नहीं जानते उसके आगे कितना टाइम लगेगा, लेकिन कम से कम 1 साल तो लगेगा इसमें, ठीक है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह नॉन कंप्लेनेंट्स के लिए ऐसा मामला नहीं है। और ये कंप्लेनेंट्स के लिए जो इतना जो मुश्किल वक्त जो लेकर आए हैं, उसकी ज़िम्मेदार, जैसा कि मैंने पहले बता दिया, दुश्मनाने हीरा खुद है इसकी ज़िम्मेदार। आप देखिए कि 20% अमाउंट है या जो भी अमाउंट मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह वो नॉन कंप्लेनर्स को मिल रहा है। कंप्लेनर्स को अपॉइंटमेंट भी नहीं मिल रहा है, उनका IBG नंबर अलाउड नहीं है कंपनी में या ऑफिस में। तो उनके लिए एक ही रास्ता था, जो वो लोग गए SFIO में, तो अभी वही चैनल से वो लोग जा सकते हैं, ठीक है। तो ये अपडेट देना था। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जब सारे डॉक्यूमेंट्स, एविडेंसेस आ गए कि ये जो है ये प्रॉपर्टी है, प्रूफ के साथ बताई गई कि ये प्रॉपर्टी है जिसको जो है
اتنے ویلیو میں بائر بھی تیار ہے اور یہ اتنے زیادہ ویلیو کی پراپرٹی ہے، تقریباً قریب 900 کروڑ یا 900 کروڑ کی ویلیو کی پراپرٹی ہے الحمدللہ۔ تو نان کمپلینرز جو ہے وہ ان کو یہ مشکل کا سامنا کرنے کی ضرورت نہیں ہے جس طریقے سے کمپلیننٹس کا ہو رہا ہے مشکل کا سامنا، کیونکہ فیک انویسٹرز کو گھسانے کے پیچھے انہی کا ہاتھ ہے، فیک انویسٹرز کو پروسیس میں لانے کے پیچھے دشمنان ہیرا کا ہی ہاتھ ہے۔ اس کی وجہ سے جو جینوئن کلیمز ہے ایس ایف آئیوں میں جو جینوئن کمپلینرز ہیں ان کو بھی مشکل ہو رہی ہے یہ فیک کرنے کی وجہ سے، لیکن الحمدللہ نان کمپلینرز کا پروسیس ایسا نہیں ہے۔ تو جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں 20% اماؤنٹ ہو یا چھوٹا اماؤنٹ جو بھی ہے وہ سارے پروف کے ساتھ آپ لوگ کے سامنے آ رہی ہے بات کہ آج تک بھی پیمنٹس ہو رہے ہیں نان کمپلینرز کے لیے الحمدللہ۔ تو یہ باتیں بتانا ضروری تھا، اور آپ لوگ جو ہے یہ جو دشمنان ہیرا کے چینلز ہے اس کو زیادہ آپ لوگ دھیان مت دیجیے، کیونکہ وہ لوگ گمراہ کر رہے ہیں، سیدھی طریقے سے وہ لوگ گمراہ کر رہے ہیں، ابھی تک بھی ان کو شرم نہیں آتی، وہ لوگ ابھی تک بھی گمراہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ضروری باتیں جو بتانا تھا وہ نہیں بتانے، جیسا کہ اوریجنل ٹی سی این سرٹیفکیٹ چاہیے، اوریجنل جو انویسٹمنٹ کی سرٹیفکیٹ تھی، ٹی سی این سرٹیفکیٹ تھی ہیرا گروپ کی طرف سے، وہ چاہیے ان کو ایس ایف آئی کلیمنٹس کے لیے، لیکن یہ بات کو نہیں بتایا گیا، اور ایک بات کو بھی چھپایا گیا کمپلیننٹ سے کہ ان کو جو پروفٹ ملا ابھی تک وہ کاٹ کر کے بیلنس اماؤنٹ دیا جائے گا، جب کلیم ویریفائی ہوگا تو ان کو صرف بیلنس اماؤنٹ دیا جائے گا، لیکن ابھی تک بھی ان کو جھوٹ کہا جا رہا ہے کہ فل اماؤنٹ ملے گا۔ اور جن کو فل اماؤنٹ مل گیا جو پرانے ہیں 2013 14 15 کے، ایسے کہ اس سے 2016 سے پہلے والے ہیں، جس کو فل اماؤنٹ مل گیا ان کو تو کچھ نہیں ملے گا۔ دیکھیے نان کمپلینرز الحمدللہ ان کا معاملہ ایسا نہیں ہے، اگر پرانے بھی ہے تو الحمدللہ آگے چل کے وہ لوگ دیکھیں گے، جنہوں نے کنٹینیو کیا وہ تو ڈائمنڈ ممبرز ہیں الحمدللہ، جنہوں نے کنٹینیو کیا بزنس ہیرا گروپ کے ساتھ، وہ کمپنی کے ساتھ بنے رہنا چاہتے ہیں۔ نان کمپلینرز نے کمپنی کا ساتھ دیا اور کمپنی بھی نان کمپلینرز کا ساتھ دے گی الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ یہ اہم باتیں تھیں، آپ لوگوں کو ذہن نشین کرنے کے لیے بتانا ضروری تھا، ٹھیک ہے۔ میں تو دعا کرتا ہوں کہ جتنے بھی انویسٹرز ہیں جن کا بھی اماؤنٹ باقی ہے ان کو مل جانا چاہیے جلد سے جلد الحمدللہ، میں دعا کرتا ہوں اس کے لیے، اور آپ لوگ بھی دعا کریے کہ انویسٹرز کی پریشانی دور ہو جائے۔ اور دیکھیے نان کمپلینرز کو 1 سال جو کمپلینرز کا ٹائم بتایا جا رہا ہے کہ منیمم 1 سال چاہیے، ویسا اتنا ٹائم نان کمپلینرز کو نہیں چاہیے۔ جب بھی لیگلی سالو ہو جائے گا، ڈیٹا کا مسئلہ ہو یا بینک اکاؤنٹ ڈیفریز کا مسئلہ ہو، نان کمپلینر کو لگاتار جو ملنا چاہیے ان کا پیمنٹس مل جائیں گے۔ کمپلینرز کی طرح نہیں ہے ان کا معاملہ، ہم شروع سے بتا رہے ہیں کہ کمپلینرز کو گمراہ کیا جا رہا ہے، ان کو غلط رستے پہ لگایا گیا ہے۔ کمپلینرز کو دشمنان ہیرا جو ہے کسی کا اماؤنٹ دلانا نہیں چاہتے، چاہے کمپلینر ہو یا نان کمپلینر ہو، وہ لوگ اپنا فائدہ چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔